अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मेरा नाम है मोहम्मद अदनान ख़ान और आप देख रहे हैं पेट्स लवर्स। और आज एक बार फिर मैं आपके सामने, और पिछली वीडियो जो मैंने बनाई थी उसमें हमने दिखाया था कि एक छत पे एक नौजवान ने शौक़ रखा हुआ है। और उसमें मैंने बड़ी वाज़िया तौर पे ये चीज़ बता दी थी कि अगर आपने छत पे इस तरह का शौक़ करना है तो आप एक या दो जानवर रखें, इससे ज़्यादा ना रखें, वरना जो हालात चल रहे हैं और जिस तरह चारा और दीगर चीज़ें महंगी हो रही हैं वो आपके लिए मुश्किलात का सामना करेंगी। और इस वक्त जो है सूरत हाल कुछ इस तरह है से कि बहुत सारे दोस्तों के सवाल आ रहे थे इस वीडियो के ऊपर भी और ओवरऑल भी। तो मैं एक तो ये चीज़ के आप लोगों से एक शिकायत ये है कि आप माशाल्लाह वीडियो तो देखते हैं लेकिन एक तो पूरी नहीं देखते। और इसका मुझे उस वक्त पता चलता है जब आप नीचे नीचे कमेंट्स में या पर्सनल व्हाट्सएप पे सवाल कर रहे होते हैं। और मज़े की बात ये होती है कि जो वीडियो पे आप मुझसे सवाल करते हैं उसी वीडियो में उसका जवाब मौजूद होता है, यानी कि उसमें मैं उस सवाल का जवाब दे चुका होता हूँ। तो इससे पता चलता है कि आप वीडियो पूरी नहीं देखते। तो एक तो ये कि आप वीडियो पूरी देख लिया करें, दूसरा लाइक करना भूल जाते हैं। वैसे एक साल से मैंने कहना छोड़ दिया है कि आप लाइक करें, शेयर करें, लेकिन अब मैं देख रहा हूँ कि आप लोग वाकई लाइक नहीं करते हैं। तो वीडियो को लाइक कर दिया करें, इसमें आपका एक पैसा नहीं लगेगा, इस चीज़ की गारंटी मेरी है। अब आ जाते हैं मौजू की तरफ। दो तीन चीज़ें आज की वीडियो, एक तो ओवरसीज़ पाकिस्तानी जो हैं स्पेशली मैं उनके लिए कर रहा हूँ। और जो एक सवाल उठता है यूट्यूबर के ऊपर कि जी बकरियों के जो रेट्स हैं वो ज़्यादातर यूट्यूबर्स की वजह से बढ़ते हैं। और बहुत सारे मुझे ये पर्सनल मैसेज भी आते हैं और जब मैं वीडियो बनाता हूँ तो बाद में मुझे वो कहते भी हैं कि जनाब जो आप वीडियो अब बना रहे हैं, ये साल डेढ़ साल पहले आप ही इन चीज़ों की जो है पब्लिसिटी करते थे, महंगी ब्रीड की, महंगी उसकी। तो एक तो मैं आपको थोड़ा सा ये वजाहत कर दूं, मैंने कभी भी महंगी ब्रीड की प्रमोशन नहीं की। मैंने सिर्फ अच्छी ब्रीड की, अच्छी बकरी की या अच्छी नस्ल की प्रमोशन की है, या आपको ये बताया है कि ये चीज़ अच्छी है। जैसे मक्खी चीनी के ऊपर मैंने बहुत सारी वीडियोस बनाई, ठीक है, फार्म पे जाके सैयद अली शाह साहब के भी बनाई। और हमारे कारी रियाज साहब हैं, और कारी रियाज साहब से याद आया, कारी रियाज साहब ने बहुत सारे दोस्त मुझे फ़ोन करके कारी रियाज साहब का भी नंबर मांगते हैं। तो मैं बताता चलूँ कि कारी रियाज साहब ने अब अपना चैनल बना लिया है और अपने चैनल पे माशाल्लाह उन्होंने वीडियोस डालना शुरू कर दी हैं। इसी डिस्क्रिप्शन में मैं कोशिश करूँगा उनका लिंक भी शेयर कर दूँ, अगर उनके साथ मेरा कॉन्टैक्ट हो गया तो उनका ओवरऑल सीरीज़ जो सीरियल होता है वो मैं इस डिस्क्रिप्शन में उनका लिंक शेयर कर दूंगा। तो आप उनके चैनल पे जाके, और उसमें उनका नंबर भी है, आप उनसे डायरेक्ट रब्ता कर सकते हैं। और उनके चैनल का जो नाम है वो है एहसान खान खिची गॉड फार्म, ठीक है। तो ये तो हो गई बात। अब आ जाते हैं जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं उनके लिए, कि बहुत सारे हमारे जो छतों पे शौक़ देखा जाता है ना, जैसे कि मैंने एक एग्जांपल के तौर पे ये पिछली वीडियो बनाई, इसमें हमारे दोस्त हैं अकील सिंधु, ठीक है, वो सऊदीया में होते हैं और यहाँ पे उनका होता है छोटा भाई। ये थोड़ी सी वजाहत मैं इसलिए कर रहा हूँ ताकि जो वीडियो देखने वाले हैं उनको भी समझ में आ जाए कि यूट्यूबर्स के ऊपर जो नाम आता है ना कि जी ये आप लोगों को देख के शौक़ पैदा होता है, तो हम हकीकत भी बताते हैं। लेकिन बदकिस्मती से आप उन यूट्यूबर्स को प्रमोशन करते हैं या उनको ज़्यादा पसंद करते हैं जो कि आपको सब्ज़ बाग दिखाते हैं। जो हकीकत बताते हैं आप उनकी बात ना तो पूरी सुनते हैं ना ही उनको समझते हैं। ये बड़ी माज़रत के साथ और बड़े खुले लफ्ज़ों में बता रहा हूँ। मिसाल के तौर पे अगर मैं आपको एक छत पे जाके दिखाता कि जनाब ये देखें जी A+ क्वालिटी के ब्रीडर हैं, और ये देखें जी ये रुस्तम का बेटा है, ये यूमन का बेटा है, या ये यूमन की लाइन है, या ये फ़लाँ घर की जो है ना ब्लड लाइन है, और ये फ़लाँ जनाब ये इतने लाख का है, तो आपने उसमें जो है ना मुझे बड़ा पसंद करना था। पसंद से मुराद ये है कि उसके व्यूज़ भी ज़्यादा आने थे और उस पर हर बंदे ने जो है ना वाह भी करनी थी। क्योंकि हमारा एक ट्रेंड बन चुका है कि हम हर चमकती हुई चीज़ को सोना कहते हैं और हर चमकती हुई चीज़ को हम हाथ डालने की कोशिश करते हैं। मैं अपनी बड़ी ज़िम्मेदारी के साथ, गारंटी के साथ ये बात कर रहा हूँ। मैं, आप लोग जानते हैं कि मुख्तलिफ़ शहरों में और मुख्तलिफ़ फार्मर्स के पास मैं जाता रहता हूँ, और बड़े से बड़ा फार्मर्स भी इस बात को एक्सेप्ट करता है कि जो अच्छी नस्ल का एक ब्रीडर उनके पास था या है माज़रत के साथ थोड़ा सा गला ख़राब है, मौसम चल रहा है। तो जो बड़ी नस्ल के जो जितने भी ब्रीडर्स हैं, जिसमें आप रुस्तम ले लें, एक एग्जांपल देता हूँ। चाचा अशरफ गुजर के पास भी गया था मैं, आपने वो भी वीडियो देख ली होगी कि मैं उनके पास भी गया था और उन्होंने भी जो बातें की थी वो सारी आपने सुन लिया, रिपीट करने की ज़रूरत नहीं है। तो उनका भी ये मानना है कि एक अच्छा ब्रीडर सारे बच्चे ब्रीडर पैदा नहीं करता, ठीक है। ये चीज़ आपको बड़े खुल के लफ्ज़ों में बता रहा हूँ मैं, ये पहले भी मैं कई बार बता चुका हूँ, लेकिन बस बदकिस्मती ये है कि आप लोग वीडियो पूरी नहीं देखते। कोई भी ब्रीडर है, कोई नामवर ब्रीडर है, अगर वो 10 बकरियां क्रॉस करता है, 15 बकरियां क्रॉस करता है,
ठीक है, और उसमें से जो बच्चे आते हैं उसमें से अगर मिसाल के तौर पे 15 में से 25 बच्चे आ गए, 25 में से 10 जो है फीमेल आ गई या 5 फीमेल आ गई, बाकी 10 जो है फीमेल आ गए, तो उन 10 मेल बच्चों में से ना 2 या 3 ही बच्चे होंगे जो अच्छी क्वालिटी के ब्रीडर होंगे, सारे 10 के 10 बच्चे नहीं होंगे। हमारे यहाँ धोखा जो दिया जाता है ना वो ये है कि जनाब ये 10 बच्चे जो हैं ये रुस्तम के हैं, ये 10 बच्चे फ़लाँ के हैं, यूमन के हैं, ये 10 बच्चे फ़लाँ के हैं, जो जितने भी नामवर बकरे हैं उनके नाम लेके दिए जाते हैं। और जनाब ये कितने का है जी, ये 1.5 लाख रुपए का है, ये 2.5 लाख रुपए का है। अल्लाह के बंदो, ये आप कैसे साबित करेंगे कि ये जो 10 बच्चे हैं ये 10 के 10 ब्रीडर हैं? ये तो उस वक्त पता लगेगा जब वो 10 महीने के साल के होंगे जाके। उससे पहले आप कैसे दावा कर सकते हैं, जबकि जिनकी अपनी ब्रीड है या जो आप खुद घर में पाल रहे हैं, जो फार्मर्स हैं, इवन के चाचा अशरफ गुज्जर के पास भी मैं गया हूँ और मैं सैयद अली शाह साहब की भी वीडियोस बना चुका हूँ, आप मेरे चैनल पे देख चुके होंगे। मक्खी चीनी में उनका बड़ा नाम है, सैयद अली गॉड फार्म के नाम से। उनके अपने ये अल्फाज हैं कि और उनके अपने फार्म में भी जो ब्रीडर हैं ना वो सारे एक जैसे नहीं होते, ठीक है। 10 बच्चों में से 1 या 2 या 3 बस इतने होते हैं जो कि नामवर या अपना नाम पैदा करते हैं या एक A+ क्वालिटी के निकलते हैं। हर बच्चा A+ क्वालिटी का नहीं निकलता, इसलिए एक तो ये धोखा खाना आप ख़त्म कर दें। ये हमेशा बच्चा जो लें वो 6 या 7 महीने का, कम से कम 7 महीने का या 8 महीने का, जो कि पिछले दिनों हमारे बात की थी ज़ुबैर भाई ने कि बच्चा कभी भी छोटी उम्र का इतने ना लें, आप धोखा खा लेंगे। और ऐसे ही होता है, अमूमन कोई गारंटी नहीं होती। और इसकी एग्जांपल मैं एक भुगत चुका हूँ, मैं यहाँ से बच्चे लेके भेज चुका हूँ और पता लगा जी वो 1 साल के होके भी उन्होंने जनाब 38 से ऊपर का दी नहीं किया, ठीक है। ना तो 38 से ऊपर कद किया, ना ही उसकी कोई वो ब्रीड निकली। बहरहाल ये एक अलग टॉपिक है, इस पर अलग वीडियो बना लेंगे। लेकिन मकसद ये है कि जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी है, स्पेशली ये उन दोस्तों के लिए है कि हर चीज़ नेट पे देख के आप फ़ौरन भागा ना करें। ये जो मैंने लास्ट वीडियो बनाई थी इसके ऊपर जो आपको ख़र्चा बताया था, ये तकरीबन 60 से 65 हज़ार रुपये महीने का ख़र्चा कर रहे हैं। वो छोटा भाई उनका जो कि उसकी केयरिंग कर रहा है, और ये छोटा भाई उनका कुछ भी नहीं करता, ठीक है। ये सिर्फ़ और सिर्फ अपने जो है ना ये 8-10 जानवर जो हैं या 5-7 जानवर हैं इनकी केयर करता है, और घर में कुछ मामलात होते हैं उनको देखता है। बाकी सारा खर्चा जो है वो जो अकील सिंधु सऊदीया में बैठा है वो भाई है वो करता है। तो आप इससे अंदाज़ा लगा लें कि आप ये 7-8 जानवर जो एक साथ घर में रखेंगे तो इसका खर्चा कैसे अफोर्ड करेंगे और इसके मामला को कैसे समझेंगे। ये चीज़ एक तो समझ लें। ये हकीकत बताना इसलिए ज़रूरी है कि वीडियो देख के बहुत सारे लोग जो है कहते हैं यार ये रख सकते तो हम भी रख सकते हैं, लेकिन ये कोई भी यूट्यूबर आपको हकीकत नहीं बताएगा जो मैं आपको बता रहा हूँ। इसलिए खुदारा अपनी आंखें खोलें, शौक़ करें 1 या 2 जानवर का। अगर आप लाहौर शहर में या शहर में रहते हैं, कहीं भी रहते हैं, किसी भी शहर से, पिंडी, इस्लामाबाद या लाहौर, तो आपको चारा बड़ा महंगा पड़ेगा, ठीक है। आपने शौक़ करना है 1 या 2 जानवर से करें, 1 मेल लें या 2 फीमेल ले लें, ठीक है। उससे घर से अपने आगाज़ करें और इंशाल्लाह थोड़ा सा सब्र करें, इंशाल्लाह आपके घर में एक अच्छी ब्रीड और एक अच्छा जो है जानवर बन जाएगा। आप हमारा मसला ये है, हम डायरेक्ट ऊपर छलांग लगाते हैं। हम कहते हैं हम डायरेक्ट ऊपर जो टॉप क्लास चीज़ है ना वो लेके हम घर में रखेंगे तो हमारा नाम होगा, या हम जो ये टॉप क्लास जिनके पास थी ना, अगर आप उनसे जाके पूछ लेंगे ना, मिसाल के तौर पे चाचा अशरफ गुज्जर की मैं दे देता हूँ, जिनके पास मैं गया था, उन्होंने भी अपना जो स्टोरी बताई वो यही बताई कि हमने देसी बकरी और आम बकरियों से शुरू किया था और करते करते यहाँ तक पहुँचे। तो एक दम से कभी भी कोई जहर नहीं बनता, और अगर आप ले लेते हैं वो आपकी अपनी कैपेसिटी है। अगर आप लेते हैं तो आपकी अपनी मर्ज़ी है, क्योंकि आपके पैसे आपने खर्चने। अगर आप समझते हैं कि आपके पास इतनी कैपेसिटी है आप शौक़ से करें। लेकिन ज़्यादातर जो फार्म या ज़्यादातर जो लोग धोखा खाते हैं ना, ख़ासकर ओवरसीज़ पाकिस्तानियों की मैं इसलिए बार बार बात कर रहा हूँ कि मुझे ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के बड़े मैसेजेस और फ़ोन आते हैं, और ज़ुबैर भाई को भी आते हैं। ज़ुबैर भाई ने भी यही कहानी मुझे सुनाई, और ये मेरे साथ भी होता है कि मुझे फ़ोन आते हैं, जनाब हमने फार्म बनाना है और हमें आपकी वीडियोस देख के बड़ा शौक़ उठ गया है और हमने बड़ी रिसर्च की है, माशाल्लाह बड़ी इन्फॉर्मेटिव वीडियो बनाते हैं, तो हमें बताएं कि हमने ये फ़लाँ ब्रीड लेनी है, फ़लाँ घर का बच्चे लेने हैं कितने के मिल जाएंगे, कितने जानवर लें और कितनी फिजिबिलिटी बताएं, इतने जानवर की फिजिबिलिटी बता दें। और डायरेक्टली 100 की बात करते हैं वो, यानी कि ये नहीं कहते कि 2, 4 या 5 रखने, वो कहते हैं 100 बकरियों के फिजिबिलिटी बता दें कि वो इसका शेड बनाना है तो कैसा बनेगा और वो क्या चीज़ें होंगी। तो अभी 100 पे आप ना जाएं खुदारा, अगर आप फर्स्ट टाइम कर रहे हैं, ये मैं कई बार बता चुका हूँ।
اور یہ چیزیں ساری کھل کے میں اس لیے بتا رہا ہوں کہ یہ باتیں بار بار بتانی پڑتی ہیں، اور جو مجھے فون آتے ہیں پھر ان کو بھی یہی چیزیں رپیٹ کرنی پڑتی ہیں کہ بھائی آپ پہلے 5 یا 10 بکریاں رکھیں، ایک بریڈر لیں، پہلے آپ ایکسپیریمنٹ کریں، ابھی نئے ہیں تو پہلے سمجھیں بات کو کہ بکری اتنی آسان سبجیکٹ نہیں ہے جتنا آپ سمجھ رہے ہیں۔ بکری برکت والی چیز ہے اگر آپ اس کو سمجھ کے رکھیں گے۔ مثال کے طور پہ آپ آفس بھی جاتے ہیں، کام بھی کرتے ہیں، جیسے کہ پچھلی ویڈیو میں آپ کو میں نے بتایا کہ ایک لڑکا ہے، وہ اکیلا جو ہے 5-7 جانوروں کو سنبھال رہا ہے، سارا دن اس کے ساتھ لگا رہتا ہے، ٹھیک ہے، تو وہ اس کا جو خرچہ ہے وہ سارا اس کو پیچھے سے آ رہا ہے۔ اب یہی وہ اگر پاکستان میں رہ کے کرے، اور جو کہ اس کے اپنے منہ کے الفاظ ہیں کہ ہم نہیں افورڈ کر پائیں گے، تو یہی بات ہے کہ اگر آپ چھت پہ کسی کی ویڈیو دیکھ کے اگر آپ یہ کہتے ہیں جی کہ میں بھی گھر میں 5-7-8-10 جانور چھت پہ رکھ لوں، تو 2 مہینے بعد آپ کا بس ہو جانی ہے، اور آپ نے پھر مجھے فون کر کے کہنا ہے، یا پھر مجھے کہنا ہے، یا پھر آپ نے کسی کو بھی بتانا ہے کہ جی ہم جانور سیل کر رہے ہیں تو ہمارے جانور سیل کروانے ہیں۔ اب ہوتا کیا ہے، آپ نے لیے ہوتے ہیں جناب ایک بکری، جناب فلاں نکوڑا، کان، دم، یہ چیزیں دیکھ کے، جو کہ چاچا اشرف گجر نے بھی اس چیز کا اعتراف کیا کہ ہم نے تو صرف لوگوں کو یہ بتایا کہ جناب یہ بکری کی جو پہچان ہے، اچھی بکری کی نسل دیکھنی ہے تو یہ چیزیں پوائنٹس جو ہیں وہ دیکھنے چاہیے، اور لوگوں نے اس کا بھرپور فائدہ اٹھایا کہ جناب جس کی بکری کے ناک، نکوڑا، کان اور یہ چیزیں پوائنٹس پورے تھے، انہوں نے جناب اس کے جو 50,000 70,000 لاکھ روپے کی چیز تھی اس کا ڈائریکٹ 2.5-3 لاکھ، 4 لاکھ، 5 لاکھ، ایون کہ 15 لاکھ تک بات پہنچ گئی۔ تو یہ ساری گورکھ دھندا جو چلتا رہا ہے نا، یہ ناک، نکوڑا اور دم کے پیچھے ہی چلتا رہا ہے، اور یہی چیزیں دیکھ کے آپ لوگ بھی دھوکہ کھا جاتے ہیں، مہنگی بکریاں لے لیتے ہیں، اور 2-3 مہینے بعد جب آپ کی کیپیسٹی ختم ہو جاتی ہے پھر آپ کہتے ہیں جی ہم نے جانور سیل کرنے، اور جب آپ جانور سیل کرنے جاتے ہیں جو آپ نے 2.5 لاکھ کی بکری لی ہوتی ہے وہ آپ کی جو ہے الحمدللہ لاکھ میں بھی نہیں جا رہی ہوتی، 1.5 لاکھ میں بھی نہیں جا رہی ہوتی۔ اس کی 2 وجوہات ہوتی ہیں، ایک تو وجہ یہ ہوتی ہے کہ جناب آپ نے مہنگی لی ہوئی ہے، دوسری وجہ یہ ہوتی ہے کہ آپ سے اس کی اس طرح کیئر نہیں ہوتی، کیونکہ یہ آتی ہیں چرائی سے یا کھلی فضا سے پل کے، آپ نے رکھنی ہے چھت پہ بھی نہیں رکھنی، اگر پلاٹ میں بھی رکھی ہیں تو آپ کی اس طرح آپ اس سے کیئر نہیں کر پاتے جس طرح انہوں نے کی ہوئی ہوتی ہے۔ رزلٹ یہ ہوتا ہے کہ وہ بکریاں کمزور ہو جاتی ہیں یا ان میں کوئی مسئلہ ہو جاتا ہے۔ اب وہ جو 2.5 لاکھ کی بکری لی ہوئی ہے، اب آپ سیل کرنے جاتے ہیں تو وہ جاتی ہے 1.5 لاکھ، 1.25 لاکھ، مشکل سے میں بات کر رہا ہوں، ورنہ لاکھ روپے کی۔ اب آپ کو اچھا خاصا لاس ہوتا ہے، اور جب لاس ہوتا ہے تو پھر آپ کہتے ہیں جی ہمیں یوٹیوبر جو ہے انہوں نے غلط گائیڈ کیا، یہ یوٹیوبر کو دیکھ کے جناب ہم نے یہ بنائی تھی، انہوں نے اتنی تعریفیں کر دیتے ہیں کہ ہم جا کے جناب جب یہ چیزیں لے لیتے ہیں تو بھائی میں ہی یوٹیوبر، میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ آپ نے یہ دھوکے نہیں کھانے، ٹھیک ہے؟ آپ پہلے بکری کو سمجھیں۔ میں پچھلے 1.5 سال سے اس پہ مسلسل کام کر رہا ہوں، اگر آپ میرے چینل پہ پرانے ہیں تو آپ کو پتہ ہوگا میں پچھلے 1.5 سال سے بکریوں کے صرف مسئلے مسائل کے اوپر ہی بات کر رہا ہوں، اور صرف ساڑو کے اوپر ہی 10 سے 15 میں ویڈیو بنا چکا ہوں۔ اس کے علاوہ جتنے مسئلے مسائل ہیں بکری کے، فارمرز کے، ان کے اوپر میں ویڈیو بناتا رہتا ہوں وقفے وقفے سے، اور بتاتا رہتا ہوں۔ دیکھیں ہمارا کام ہے حقیقت آپ کو بتا دینا۔ میں پچھلے 1.5 سال سے میں پھر کہہ رہا ہوں کہ میری 1.5 سال کی ویڈیوز اٹھا کے دیکھ لیں تو آپ کو یہی کچھ ملے گا جو میں آپ کو بتا رہا ہوں، کہ میں سارے بکری اور فارمرز کے مسئلے مسائل کے اوپر اور مہنگی بکری لینے کے نقصانات کے اوپر بات کر رہا ہوں، اور اس میں سے کچھ لوگ تو بڑے اپریشیٹ بھی کر رہے ہیں، کچھ لوگ اس سے خفا بھی ہو رہے ہیں، ناراض بھی ہو رہے ہیں۔ ایون کہ ہمارے ایک دوست ہیں، بڑا پیار ہے میرا ان کے ساتھ، اور اچھے فارمرز بھی ہیں، اور ان کے بڑے لنکس بھی ہیں۔ انہوں نے مجھے کہا جی کہ آپ جس طرح ویڈیوز بنا رہے ہیں نا، تو ایک دن آئے گا کہ آپ کے جتنے بھی فارم والے ہیں وہ آپ کے لیے اپنے دروازے بند کر دیں گے۔ میں کہ یار مجھے اس سے فرق نہیں پڑتا، میں کہا فارمرز اگر میرے لیے دروازے بند کر دیتے ہیں تو اللہ توبہ کرے، نعوذ باللہ، میرا کوئی رزق اس سے تھوڑی جڑا ہوا ہے۔ اور حقیقت بات ہے، یہ یوٹیوب سے میری کوئی کچن نہیں چلتا، اس کے لیے میں علیحدہ میرا اپنا کام ہے، میں وہ کرتا ہوں، روزگار میرا علیحدہ سلسلہ ہے۔ یہ تو میری ہابیز ہے اور میرا شوق ہے جس کو میں لے کے چل رہا ہوں، اور لوگوں تک انفارمیٹیو ویڈیوز بنا رہا ہوں، اور اس لیے بنا رہا ہوں کہ میں نے اپنے ساتھ، میرے ساتھ بہت کچھ ہوا ہے۔ جب میں نے بکری رکھی ہوئی تھی تو میں نے بہت کچھ فیس کیا بیماریوں کے حوالے سے اور بکریوں کے حوالے سے، تو مجھے اس چیز کا احساس ہے کہ یار جو چھت پہ یا گھر میں بکری رکھتا ہے اس کے لیے کیا مسئلے مسائل ہیں، اور اسی چیز کو مد نظر رکھ کے میں نے ویڈیو بنانی شروع کی۔ تو سب سے پہلے تو یہ ساری چیزیں آپ کو میں نے جو بتا دی ہیں کہ آپ نے ایک تو یہ جو ایک ٹرینڈ چل پڑا ہے نا مہنگی بکریوں کا، ہم بہت سارے دوستوں نے کہا جی کہ آپ بریڈ کے خلاف، میں نے آپ کو پہلے بھی ایک ویڈیو بنائی تھی اور اس میں بڑی وضاحت کے ساتھ کہا تھا کہ میں کسی بھی بریڈ کے خلاف نہیں ہوں، نہ مکھی چینی، نہ امرتسری، نہ بیتل۔ میں تو خود ان کو کہتا ہوں کہ یار اچھی چیز رکھو، ریٹ کے اوپر ہمارا اختلاف ہے۔
ہمارا اختلاف ہے بریڈ کے اوپر نہیں ہے کہ فلاں گھر کی بریڈ ہے تو کیوں ہے، یا فلاں کی بکری ہے تو کیوں ہے. ہمارا مسئلہ جو ہے، جو ہم بات کر رہے ہیں وہ ہے کہ لاکھوں روپے کی جو بکری ہیں، خدا رہا بکری کو بکری رہنے دیں. ٹھیک ہے، اب 8 لاکھ کی بکری، 10 لاکھ کی بکری، اتنے میں تو 2 گائیں آ جاتی ہیں یار. آپ میں نے ایک دوست سے بات کی بکری کے ریٹ کے حوالے سے، تو وہ خود گاؤں کا رہنے والا تھا، اس نے کبھی بکری نہیں رکھی تھی. میں نے جب اس کو بکری کا ریٹ بتایا، حالانکہ وہ خود گاؤں کا رہنے والا ہے، لیکن وہ حیران ہو گیا. کہتا عدنان بھائی ہمارے گھر میں نا بکریاں تھیں، ہم نے کبھی پرواہ ہی نہیں کی، اور جو چیز آپ بتا رہے ہیں یہ تو ہمارے بچپن سے دیکھتے آ رہے ہیں، اتنی ناک نکوڑا یہ ساری چیزیں. تو ہم سے تو لوگ 70,000، 50,000، 60,000، 25,000 تک لے کے جاتے رہے ہیں بچے، اور بکریاں گبن بکریاں 60-70 میں دیتے رہے ہیں. تو آپ بتا رہی ہیں 3-3، 4-4 لاکھ کی بکری. تو ہم نے تو کبھی سنا نہیں یا ہم نے دیکھا نہیں. تو کہہ رہے یہ 8 لاکھ کی جو آپ بکری بتا رہے ہیں، اس میں تو ہم 2 گائیں لے آتے ہیں گھر میں، کیونکہ ان کا ڈیری کا کام ہے. تو مقصد یہ ہے کہ آپ یوٹیوبر کو جو بھی یوٹیوبر کی ویڈیو دیکھا کریں، میں یہ نہیں کہہ رہا میری دیکھیں، کسی کی بھی دیکھیں، تو آپ یہ دیکھا کریں کہ یار کیا یہ حقیقت بتا رہا ہے. ٹھیک ہے، اب مثال کے طور پہ میں نے اگر کچھ عرصے سے حقیقت بتانا شروع کیا، تو کچھ لوگ مجھے بھی تنقید کا نشانہ کر رہے ہیں، لیکن مجھے اس کی پرواہ نہیں ہے. حقیقت بتانا میرا فرض ہے، کیونکہ جو چیز میں دیکھ رہا ہوں اور جو چیز میں نے محسوس کی وہ میں نے آپ کے سامنے رکھ دی. بہت سارے لوگ ویڈیوز دیکھ کے شوق رکھ لیتے ہیں، لیکن ان کو شوق سنبھالنے کا یا بکری کا اندازہ نہیں ہوتا. تو میری کوشش یہ ہوتی ہے کہ جو حقیقت ہے وہ آپ کے سامنے رکھوں، اور امید کرتا ہوں کہ اس ویڈیو میں بھی میں جو چیز سمجھانا چاہ رہا ہوں، جو بتائی ہے، وہ آپ کو سمجھ میں آ گئی ہوگی. یہ خاص کر اوورسیز پاکستانیوں کے لیے. باقی جو پاکستان میں ہیں وہ خود ماشاءاللہ بڑے سمجھدار ہیں، جگہ جگہ پھرتے رہتے ہیں. جو اوورسیز پاکستانی ہیں زیادہ تر ان کے لیے کہ وہ زیادہ دھوکہ کھاتے ہیں، کیونکہ وہ ویڈیوز دیکھتے ہیں صرف، ان کو صرف ریئلٹی کا نہیں پتہ ہوتا. جو یوٹیوب بتا رہا ہوتا ہے نا یوٹیوبر کہ جناب یہ فلاں کر کے، کیونکہ ابھی پچھلے دنوں ایک ویڈیو دیکھی جو ایک چھت پہ ویڈیو بنائی، اور اس میں جناب رستم کا بیٹا، فلانا فلاں کا بیٹا، اور پتہ نہیں کچھ نام بھر جتنے بکرے تھے نا، سب کے وہ کریم انہوں نے بتا دیجیے کہ ٹرپل یہ کوالٹی جو ہے نا ان کی چھت پہ کھڑی ہے اور یہی ہے، باقی تو سب کچرا ہے. تو باقی مرضی ہے آپ لوگوں کی بھی اور ان کی بھی. تو مقصد صرف اتنا ہے کہ بات کو سمجھا کریں، اور ویڈیو میں جو حقیقت میں بتا رہا ہوں اس کا مقصد ہرگز یہ نہیں ہے کہ آپ کو ڈسارٹ کرنا. اس کا مقصد یہ ہے کہ حقیقت کو جان کے اور سمجھ کے آپ شوق کریں، اور لمیٹڈ کریں، اتنا کریں جتنا آپ افورڈ کر سکتے ہیں. تو امید کرتا ہوں بات سمجھ میں آ گئی ہوگی، اور جو آپ کے گلے شکوے ہیں وہ بھی دور ہو گئے ہوں گے. اور یہ ویڈیو بنانے کا بھی صرف یہی مقصد تھا کہ جو پچھلے کچھ سوال تھے میرے ذہن میں اور جو میرے پاس آ رہے تھے، ان کا میں آپ لوگوں کو جواب دے سکوں. ٹھیک ہے، بہت شکریہ. امید کرتا ہوں اب تک ویڈیو کو لائک کر دیا ہوگا اور ویڈیو پوری دیکھی ہوگی. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.